4 किस्में शरीयत ने बता दी। कुछ काफिर वो हैं जो हमारे सोसाइटी में रहते हैं, हमारे साथ रहते हैं, बेशक वो काफिर हैं लेकिन पुरअमन हैं, ना हमारे साथ दुश्मनी करते हैं, ना हमारी इज्जतों पे हमले करते हैं, ना हमारे खिलाफ तलवारें उठाते हैं, ना साजिशें करते हैं। ऐसे काफिर जो मुस्लिम रियासत के शहरी हो जाएं, जैसे पाकिस्तान में कुछ सिख भी रहते हैं, पाकिस्तान में कुछ हिंदू भी रहते हैं, पाकिस्तान में चाइना के नॉन मुस्लिम भी रहते हैं, पाकिस्तान में और कुफार भी रहते हैं। इस किस्म के कुफार, इनको शरीयत की इस्तिलाह में जिम्मी कहा जाता है। वो मुसलमान रियासत के बाकायदा शहरी बन चुके हों, वो वहां पुरअमन तरीके से रह रहे हों, किसी के खिलाफ बगावत, किताल और इस तरह के मामले न कर रहे हों। दूसरे किस्म के काफिर जो बाकायदा मुस्लिम रियासत के शहरी तो ना हों, लेकिन कोई एक मुसलमान उसके वो मेहमान बन जाएं या उसके जानने वाले हों या उससे मिलने आए। मसलन इंडिया का एक हिंदू है और साबका किसी शख्स को जानता है, वो उससे मिलने आया है, या उसका कोई रिश्तेदार यहां रहता है और उससे मिलने आया है, और हमारी गवर्नमेंट उसको वीजा दे देती है, और वीजे के ऊपर जो एग्रीमेंट है बैनुल अक़वामी सतह का, उसको परवाना अमन दे दिया जाता है कि आप हमारे पास आ सकते हैं। ऐसे काफिर को मुस्तअमन कहा जाता है। एक शख्स भी वो अमन दे सकता है, एक शख्स उसका मेहमान बना है, वो कहे ये मेरा मेहमान है, आप इसको कुछ नहीं कह सकते। तीसरी किस्म का काफिर कि ना वो मुस्लिम रियासत का शहरी है, ना वो यहां रहता है, ना यहां मिलने आया है, वो एक नॉन मुस्लिम कंट्री का बशिंदा है, गैर मुस्लिम किसी मुल्क का बशिंदा है, लेकिन हमारा उनके साथ कोई मुआहदा है। जैसे पाकिस्तान का मुआहदा चाइना के साथ है, या बाज़ बैनुल अक़वामी मुआहदात हैं। इस किस्म के काफिर को मुआहद कहा जाता है, जिसके साथ कोई मुआहदा चल रहा हो। तो ये 3 किस्म के काफिर, वो जो जिम्मी हो, वो जो मुस्तामन हो, वो जो मुआहद हो, इन तीनों में से किसी भी काफिर की इज्जत पे हमला करना, उसके माल पे हमला करना, या किसी किस्म का उसे नुकसान पहुंचाना कितना बड़ा जुर्म है, मैं नहीं कहूंगा। मैं आपको रहमतुल लिल आलमीन की जुबान अक़दस से निकले हुए अल्फाज सुनाऊंगा। सुनन नबी दाऊद को उठाइए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन मन ज़लम मुआहदा। जो किसी अहद वाले ऐसे काफिर से जिसके साथ मुआहदा हो, जिसको अमन देने का वादा किया हो, उसके ऊपर जो शख्स जुल्म करता है, अब इन तकसहू, या उसकी किसी किस्म की इज्जत और उसकी नामूस पे हमला करता है, या उसके ऊपर उसकी जिम्मेदारियों से ज्यादा बोझ डालता है, या उसका कोई हक छीन लेता है, ये 4 अल्फाज आपने इस्तेमाल किए। फ़अना हजीजुहु यौमल क़ियामा, कल क़यामत के दिन जब अल्लाह की अदालत लगेगी तो उस मुझे ना मानने वाले काफिर के हक में और अपने उम्मती के खिलाफ मुद्दई मैं बन के आऊंगा, मैं उसको हक लेके दूंगा। ये अल्लाह के पैगंबर का दीन है। हमारी ख्वाहिशें यहां नहीं चलती, हमारी मर्जियां नहीं चलती, और हमारे बेशऊर और बेहंगम जज्बात यहां नहीं चलते। अलबत्ता एक बात याद रखी जाए कि जिस भी काफिर के साथ मुआहदा है, अगर वो काफिर इस मुआहदे को तोड़ देता है, और तोड़ने की कई सूरतें हैं, उनमें से एक सूरत यह है कि वो हमारे पैगंबर को गाली दे देता है, कुरान की तौहीन कर देता है, तो उसने उस मुआहदे को तोड़ दिया, फिर हम भी उस मुआहदे को तोड़ देंगे, और फिर उसकी कोई इज्जत और कोई एहतराम बाकी नहीं रहेगा। चौथी किस्म के काफिर, वो काफिर जो बरसरे पैकार हैं, जो मुसलमानों की जमीनों पे हमले करते हैं,
مسلمانوں کی عزتوں پہ حملے کرتے ہیں اور جنگ کر رہے ہیں اور باقاعدہ فوجی ہیں اور مسلم ریاست کے خلاف پلاننگز اور منصوبے بنا رہے ہیں، جیسا کہ انڈیا کے وہ فوجی جو مظلوم کشمیریوں پہ حملے کر رہے ہیں، یا اسرائیل کے وہ فوجی جو مظلوم فلسطینیوں پہ حملے کر رہے ہیں اور ہماری ماں بہنوں کی عزتیں لوٹ رہے ہیں، اس کا قسم کے کافر کے بارے میں اگر کوئی اپنے دل میں معمولی نرم گوشہ بھی رکھتا ہے تو اس کا اللہ کے پیغمبر کے ساتھ کوئی رشتہ باقی نہیں رہتا ہے۔ ان کفار کے بارے میں قرآن مجید نے کہا وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً، ایسے کفار کے بارے میں تمہارے دلوں میں غیظ و غضب ہونا چاہیے، ایمان کی غیرت ہونی چاہیے، جذبہ جہاد و قتال ہونا چاہیے۔ ایسے کفار کے بارے میں جس شخص نے نہ جہاد کیا نہ اس نے جہاد کا جذبہ اپنے اندر پیدا کیا، جب وہ مرے گا تو منافقت کی موت مر رہا ہوگا۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو سب جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ یہ پیغمبر تو ایسا رحمتیں تو جہاں بن کے آیا ہے کہ ایسے کافروں سے جنگ کرنے کو بھی آپ نے اخلاق و آداب کا ایک نمونہ اور ایک ضابطے کا پابند بنا دیا۔ ان کفار سے لڑنے کے لیے بھی جب بھی آپ نے کسی قافلے کو روانہ کیا، پہلے ان کو بٹھا کے جنگ کے آداب بتائے، جنگ کے اصول بتائے، جنگ کے ضابطے بتائے۔ دنیا کیا جانتی تھی کہ جنگ کے بھی کوئی آداب ہوتے ہیں؟ دنیا کو کیا پتا تھا کہ جنگ بھی اصولوں پہ ہوتی ہے؟ دنیا کیا پہچانتی تھی کہ جنگ کی بھی کچھ اخلاقیات ہوتی ہیں، جنگ کی بھی کچھ ویلیوز اور کچھ قدریں ہوتی ہیں؟ رحمت للعالمین نے آ کے دنیا کو بتایا کہ جنگ بھی ہو رہی ہو پھر بھی اس کی اخلاقیات ہوتی ہیں۔ جب بھی آپ نے مجاہدین کے قافلے روانہ کیے، آپ نے کہا دیکھو اغزو بسم اللہ، لڑنا ہے تو اللہ کی خاطر لڑنا ہے، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں لڑنا ہے، اور ان سے لڑنا ہے جو مسلمانوں کے باغی اور ان کے ساتھ قتال اور ان کے دین کے ساتھ کفر کر رہے ہیں۔ لا تقتلوا ولیدا، جنگ کے اندر بھی کسی بچے کو نہیں مارنا ہے۔ آداب بتائے، حتیٰ کہ ایسے آداب بتائے جو رہتی دنیا تک قائم و دائم رہیں گے، قیامت تک کے لیے قائم و دائم رہیں گے، اور دنیا والوں کو ثابت کریں گے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ عورت کو نہیں مارنا، بچے کو نہیں مارنا، جو اپنے کسی عبادت خانے کے اندر اللہ اللہ کرنے والے اللہ لوگ قسم کے لوگ ہیں، وہ تمہارے ساتھ کوئی غرض ہی نہیں رکھتے، ان کے اوپر حملہ نہیں کرنا، درختوں کو نہیں توڑنا، آگ نہیں لگانی، بلا وجہ تباہ و برباد اور مسمار نہیں کرنا ہے۔ ایسی اعلیٰ قسم کی آپ نے ہدایات دیں کہ صحابہ اگر کسی جنگ کے اندر کسی کافر عورت کی لاش کو دیکھ لیتے تو پریشان ہو جاتے تھے کہ یہ عورت کہاں سے آئی اور اس کے اوپر حملہ کیسے ہو گیا۔